अपने बाप के साथ ऐसा जुल्म, दुर्फिटे मुँह। ये कहानी बड़ी खौफनाक कहानी है। मैं दिल पे पत्थर रख के और आंसुओं को रोक कर ये कहानी आपको सुना रहा हूँ। खुदा दा खौफ करो यार, खुदा दा खौफ करो। दूसरी शादी करना मेरा हक भी था और मेरी ज़रूरत भी थी। शायद आपकी बात सुन के उनके दिल में रहम आ जाए और मुझ बूढ़े बाप पे वो करम करें, रहम करें, मेहरबानी करें। मैं बहुत तंग हूँ अपने बच्चों से। अब बुढ़ापे के अंदर मैं उसको कैसे तलाक दे दूँ जबकि मेरा ये शरई हक है। अब ये सूरत हाल है कि मैं फाकों पर आ गया हूँ। मैं अपने बच्चों पर मुकदमा नहीं करना चाहता, मैं पुलिस कंप्लेन नहीं करना चाहता। शादी करना मेरी मजबूरी थी और मैंने शादी की एक बेवा से। अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज़ों क़ारिब, मेरे अजीज़ों, मैं हूँ इफ्तिखार रिफ़ी, प्यारे पाकिस्तान के सिटी ऑफ लव लाहौर से। दोस्तों, बड़ी बदकिस्मती है हमारी। मैं अपना आज का वीडियो बड़ा मुख्तसर सा बना चुका था और जब मैं अपना आखिरी चक्कर लगा रहा था वॉक का तो मुझे एक साहब ने आवाज़ दी और बड़ी खूबसूरत उनकी दाढ़ी सफ़ेद और मूँछें, सर पे उनकी टोपी स्लिम से और शलवार कमीज़ ज़ेब तन कर रखा था और उन्होंने बड़ी ज़ोर से मुझे आवाज़ दी। मैं रुक गया, मेरे करीब आया, उन्हें आके हाथ मिलाना, कहा इफ्तिखार साहब कैसे हैं आप? मैंने कहा मैं ठीक। दोस्तों, कमो बेश मैं इस वक्त 56 का हूँ। मेरा ख्याल है वो 70-75 से ऊपर उनकी उम्र थी। मुझे कहने लगे कि जी मैंने आपका वीडियो देखा जिसमें आपने कहा है कि वालिदैन को ख़र्चा दिया करो और मुझे बड़ा अच्छा लगा। मैंने सबसे पहले तो आपका शुक्रिया अदा करना था कि आपने इतना अच्छा वीडियो बनाया और एक ये ऐसा मौजू है जिसको लोग डिस्कस नहीं करते। मैं कहा जी बहुत शुक्रिया आपका। दोस्तों, उसके बाद उन्होंने मुझे कहा कि इफ्तिखार भाई आपने एक और वीडियो बनाना है। मैंने कहा वो क्या? कहते जी मैं एक बिज़नेसमैन था, बराथर रोड के ऊपर मेरी दुकानें थीं, बड़ी अच्छी आमदनी थी और मैंने बच्चे पढ़ाए, बच्चे बड़े हुए। मैंने जब बच्चों को ब्याया तो मेरी बेगम साहिबा इस दुनिया से चली गई। वो कहते हैं जी कि मैंने क्योंकि मेरी शादी बहुत छोटी उम्र में हुई थी तो जब मेरी बेगम रुखसत हुई तो मेरी उम्र 47 थी। अब चूँकि मैं ज़रखेज़ था और दीन मुझे हक देता है शादी करने का और मेरे रिश्तेदार, मेरी बहनों ने भी मुझे कहा कि आपको शादी कर लेनी चाहिए क्योंकि बच्चे तो ब्याह दिए हैं। कहते हैं मेरे 3 बेटे और 1 बेटी है। उनकी शादी की, उनको जहेज़ दिया, उनको घर दिए, गाड़ियाँ ख़रीद के दी, एजुकेशन उनकी पूरी करवाई। दोस्तों, वो कहते हैं कि जब मेरी शादी हुई तो मेरे बच्चों ने शदीद एतराज़ किया था, लेकिन मैं बुढ़ापे में कोई ऐसा काम नहीं करना चाहता था कि मैं अल्लाह के सामने जवाबदेह होता। शादी करना मेरी मजबूरी थी और मैंने शादी की एक बेवा से और उस बेवा के 2 बच्चे थे जिनको मैं सपोर्ट करता था और मुझे बड़ी अच्छी अल्लाह ने बीवी अता की। कहते हैं कि इससे पहले मेरे बच्चे मेरी बड़ी इज़्ज़त करते थे, बड़ी मोहब्बत करते थे, लेकिन जो ही मैंने शादी की है वो तो इतने ख़िलाफ़ हो गए मेरे कि कुछ कहने की हद नहीं। और उन्होंने पहले बड़े तरीके सलीके से मेरा सारा कारोबार लिया क्योंकि मैं कुछ अर्से बीमार हो गया था और मैं ख़ुद भी चाह रहा था कि ये सारा कारोबार इनको सौंप दूँ। और अब ये सूरत हाल है कि तमाम जायदाद, तमाम दुकानें, जितने घर, गाड़ियाँ, सारी बच्चे अपने नाम करवा चुके हैं और एक प्रॉपर्टी बची थी जिसका मुझे 5 लाख रुपए महीना किराया आता था और वो उस पर भी उन्होंने कब्ज़ा कर लिया। मैं अपने बच्चों पर मुकदमा नहीं करना चाहता, मैं पुलिस कंप्लेन नहीं करना चाहता। अब ये सूरत हाल है कि मैं फाकों पर आ गया हूँ और उनकी एक ही डिमांड है कि पहले दूसरी जो बीवी आपने की है इसको तलाक दें, जबकि मेरा ये शरई हक है। और जब उस औरत ने मेरा साथ उस वक्त दिया था जब मुझे ज़रूरत थी एक बीवी की, तो अब बुढ़ापे के अंदर मैं उसको कैसे तलाक दे दूँ या उसको कैसे छोड़ दूँ?
دوستو انہوں نے مجھے کہہ کر یہ ویڈیو بنوایا ہے اور میں ان کے کہنے سے یہ ویڈیو بنا رہا ہوں، جبکہ میں آج کا ویڈیو بنا چکا تھا۔ اور جو میں نے پہلے ویڈیو بنایا تھا کہ وہاں پہ انہوں خرچہ دیا کرو، آپ یقین کیجئے وہ اس کی اتنی تعریف کر رہے تھے، لیکن جب انہوں نے مجھے ایک جملہ کہا تو مجھے بڑی تکلیف ہوئی، فخر محسوس نہیں ہوا۔ شاید جب میں یہ ویڈیو بنا رہا تھا تب بھی میرے ذہن میں یہ نہیں تھا، حالانکہ میرے ذہن میں یہ تھا کہ جب یہ ویڈیو کچھ ایسے لوگ دیکھیں گے، کچھ ایسے والدین جن کے بچے بدبخت ناہنجار، ان کو خرچہ نہیں دیتے، ان کی عزت نہیں کرتے، ان کے اخراجات پورے نہیں کرتے، تو وہ اس کو اس کا لنک بھیجیں گے تو بڑا اچھا ہوگا، وہ بچے دیکھیں گے تو ان کے دلوں پہ اثر ہوگا۔ دوستو یقین کیجئے ان صاحب نے جب مجھے یہ کہا نا کہ افتخار بھائی میں نے آپ کا سارا ویڈیو دیکھا، میں نے دل میں آپ کا بڑا شکریہ ادا کیا، اور پھر میں نے وہ لنک کاپی کر کے اپنے سب بچوں کو بھیجا کہ شاید ان کا دل پسیج جائے، شاید آپ کی بات سن کے ان کے دل میں رحم آ جائے اور مجھ بوڑھے باپ پہ وہ کرم کریں، رحم کریں، مہربانی کریں۔ میں بہت تنگ ہوں اپنے بچوں سے۔ افتخار بھائی ایک ویڈیو ضرور بنائیں جس میں بچوں کو یہ بتائیں کہ دوسری شادی کرنا میرا حق بھی تھا اور میری ضرورت بھی تھی، میں نے کوئی گناہ نہیں کیا۔ دوستو وہ صاحب جن کی آنکھوں میں آنسو آ چکے تھے، آنسو پوچھتے ہوئے ایک بڑے کشادہ باغ میں سے سیدھے گزر گئے، اور میں جاتے ہوئے ان کو دیکھ رہا تھا، اور میں یہ سوچ رہا تھا کہ میں نے ایسے برے باپ ضرور دیکھے جو برے تھے، شراب نوشی کرتے تھے، بچوں کو مارتے تھے، ظلم کرتے تھے، لیکن کیسا شخص ہے جس نے دین پہ عمل کیا ہے، اللہ اور اس کے نبی کی سنت پر عمل کیا، اس کے فرمان پہ عمل کیا کہ بیوی کے مرنے کے بعد، بچوں کو بیانے کے بعد، پڑھانے لکھانے کے بعد، فرائض پورے کرنے کے بعد، ضرورت کے تحت اس نے ایک بیوہ سے نکاح کیا، اور بچوں نے اس کے اس نیک عمل کے بدلے اس سے ساری جائیداد چھین لی، اس کو کوڑی کوڑی کا محتاج کر دیا۔ خدا دا خوف کرو یار، خدا دا خوف کرو۔ ایک شخص نیکی کر رہا ہے، اللہ اور اس کے رسول کے حکم کی پاسداری کر رہا ہے، نکاح کر رہا ہے، اور آپ اسے یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ اپنی منکوحہ کو طلاق دے پہلے، کیونکہ وہ آپ کا باپ ہے اور آپ کی ماں تو مر بھی چکی ہے۔ خدا کا خوف کریں یار، یہ کہانی بڑی خوفناک کہانی ہے۔ میں دل پہ پتھر رکھ کے اور آنسوؤں کو روک کر یہ کہانی آپ کو سنا رہا ہوں۔ دوستو ایسا مت کریں، ہمارے دین میں حکم ہے تو اس شخص نے شادی کی ہے نا، اور آپ اولاد ہو کے اپنے باپ کے ساتھ ایسا ظلم، تر فٹے منہ۔ اس سے پہلے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کی سزا دے اور گرفت کر لے آپ پر اور آپ کو محتاج کر دے، اپنے باپ سے معافی مانگیے۔ جائیے تمام ایسے بچے جن کو اپنے باپ کی دوسری شادی پر یا اپنی والدہ کی دوسری شادی پر اعتراض ہے، شرمندہ ہوں، رجوع کریں، جا کے معافی مانگیے اپنے والدین سے، اور اللہ کے حکم کی پاسداری کریں کہ ماں باپ دونوں یا دونوں میں سے ایک کسی کو پاؤ تو ان کو اف تک مت کرو۔ اللہ کبھی بیشی معاف کرے۔ اللہ کے قہر کو آواز مت دیجیے۔ آپ کی ماں نے، آپ کے باپ نے اگر دوسری شادی کی ہے تو اس نے نکاح کیا ہے، اور نکاح سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، کوئی گناہ نہیں کیا انہوں نے۔ اللہ ہمیں اپنے والدین کی توقیر، عزت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس طرح کے گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے جہاں ہم سے اپنے والدین کی توہین سرزد ہو جائے۔ اللہ ہمیں آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔